पाए तख्त सुल्तान अब्दुल हमीद पहला सीजन किस्त नंबर 1। सुल्तान अब्दुल हमीद सल्तनत उस्मानिया के आखिरी सुल्तान के तौर पर जाने जाते हैं। इस ड्रामा सीरियल के टोटल 5 सीजन हैं। इस ड्रामा सीरियल में सल्तनत उस्मानिया को जदीद अंदाज में दिखाया गया है, जबकि अर्तुगरुल गाजी में ये दिखाया गया था कि सल्तनत उस्मानिया की बुनियाद कैसे रखी गई। 33 साल तक इस सल्तनत पर हुकूमत करने वाले सुल्तान अब्दुल हमीद पर मबनी ड्रामा शुरू होता है इस्तांबुल की एक खूबसूरत गली से, जिसमें तुर्क शहरी झंडे उठाए सुल्तान अब्दुल हमीद के हक में नारे लगा रहे होते हैं। इस दौरान सुल्तान अब्दुल हमीद घोड़ा गाड़ी पर सवार आगे बढ़ते हैं और इस्तकबाल करने वालों के नारों का हाथ हिलाकर जवाब देते हैं। इस दौरान सुल्तान के अहम वज़रा भी साथ साथ चलते हुए आगे बढ़ रहे होते हैं और फौजी सुल्तान को बंदूकों के साथ सलामी देते हैं। अगले सीन में यल्देज महल में खूबसूरत लिबास पहने और खूबसूरत बैज लगाकर तैयार होने के बाद सुल्तान अब्दुल हमीद आगे बढ़ते हैं, जबकि महल में बहुत सारे लोग वुज़रा और फौजी उनके इस्तकबाल के लिए तैयार होते हैं। इस दौरान दो अहम ओहदेदारों के दरमियान बहस शुरू हो जाती है। एक शख्स जनरल पाशा से पूछता है कि तुम्हें तख्त पर उनका पहला दिन याद है जब 20 साल पहले उन्हें सुल्तान बनाया था, जिसके जवाब में महमूद पाशा कहता है कि मैं कैसे भूल सकता हूँ, वो महज एक शहजादे थे, कोई नहीं जानता था कि वो सुल्तान बन जाएंगे और तारीख ने इक़्तिदार उनके कदमों में लाकर रख दिया। साथ मौजूद दूसरा जनरल कहता है कि जंगे लड़ते लड़ते सुल्तान अब्दुल हमीद बहुत ताकतवर हो गए हैं, उन्होंने मुल्क की तकदीर बदल डाली, काश वो 20 साल तक मजीद तख्त पर विराजमान रहें। ये बात सुनकर महमूद पाशा को आग लग जाती है और कहता है कि वो 20 साल रहेंगे या नहीं ये कोई नहीं जानता। ये बात कहते हुए महमूद पाशा के दिमाग में कोई न कोई गलत चल रहा होता है। इतने में सुल्तान आ जाते हैं और दीवान में आते ही तमाम फौजी नारे बुलंद करते हैं और महल की खवातीन भी सुल्तान को देखने वहाँ आ जाती हैं। इतने में वहाँ तकरीब शुरू हो जाती है और पाशा समेत तमाम लोग बारी बारी आगे बढ़कर झंडे को चूमते हैं। वहाँ मौजूद दो शख्स आपस में गुफ्तगू करते हुए कहते हैं कि ये आज भी झंडे को बोसा दिलवाते हैं। दूसरा कहता है कि ये अच्छा है, पहले वाले सुल्तान गैर मुल्की सफीरों को अपने कदमों पर बोसा दिलवाते थे। इस दौरान महमूद पाशा और उसके बेटे के दरमियान साजिश भरी बातें शुरू हो जाती हैं, जो अपने बेटे से कहता है कि इस झंडे को उसने आखिरी बार बोसा दिया है। इतने में सुल्तान खड़े हो जाते हैं और काजी साहब दुआ मांगते हुए सुल्तान के हक में दुआया कलमात कहते हैं कि अल्लाह तुम्हारी खिलाफत को कायम दायम रखे। इस पर तमाम लोग और सुल्तान यक आवाज आमीन कहते हैं। अगले सीन में एक शख्स मिस्टर हैजल के दरवाजे पर दस्तक देकर उसकी बीवी से पूछता है क्या मिस्टर हैजल घर पर है। उसकी बीवी गुस्से में कहती है नहीं, खुदा जाने वो कहाँ है। इतने में वो शख्स मशकूक अंदाज में वापस चला जाता है, जबकि थियोडोर एक तय खाने में बैठे इसराइल की हिमायत में दुआ मांग रहा होता है और आगे बढ़ते हुए तय खाने में कैद अपने बाप से कहता है कि बाबा मैंने पहला कदम उठा लिया है अपने ख्वाब की ताबीर के लिए और बहुत जल्द तमाम यहूदियों के ख्वाब पूरे होंगे। मैंने सुल्तान के खिलाफ एक ऐसा जाल बिछाया है कि सुल्तान जो रेलवे मक्का लेकर जाएंगे वही यहूदियों को उनके आबाई वतन ले जाएगी। मेरे इशारों पर नाचने वाले चंद दिनों में रेलवे पर काबिज होंगे और मेरी ख्वाहिश है कि आप मेरे साथ हों। ये सुनकर वो बूढ़ा उसके मुंह पर थूक देता है और कहता है कि मुझे नहीं लगता कि तुम मेरी औलाद हो। इस पर उसका बेटा थियोडोर कहता है कि बेएतकाद तो आप हैं बाबा, आपने हमारी रवायात से गद्दारी की और खुदा को धोखा दिया। जिस पर उसका बाप कहता है कि मैं ऐसे खुदा को नहीं मानता जो यहूदियों को इजाजत दे के मासूम लोगों का खून बहाए। मैं उस खुदा पर ईमान रखता हूँ जो गफूर रहीम है। अपने बाप की बातें सुनकर थियोडोर जाने लगता है तो बूढ़ा कहता है कि मत भागो थियोडोर, इसराइली रियासत खुदा का वादा नहीं है। अगले सीन में सुल्तान अपने महल के कमरे में काम काज में मसरूफ होते हैं और इस दौरान एक शख्स कमरे में दाखिल होता है और कहता है कि रेलवे के बारे में एक बरतानवी कंपनी ने पैगाम भेजा है, आपके दस्तखत की जरूरत है और फिर उसे बरतानवी कंपनी को भेजना होगा। ये कहकर वो दस्तावेजात सुल्तान को पेश करता है और सुल्तान दस्तखत करने के बाद कहता है कि तहसीन पाशा जरा सोचें, एक मुस्लिम जो ट्रेन पर बैठकर 6 महीनों के बजाय चंद हफ्तों में मक्का पहुंच जाएगा और आसानी से हज अदा कर पाएगा। यही मेरा ख्वाब है कि मुसलमान की सरजमीन उनके लिए जन्नत बन जाए। इस दौरान तहसीन पाशा दस्तावेजात लेकर चले जाते हैं। अगले रोज सुबह सुबह खवातीन खाने की मेज पर खड़ी होती हैं और सुल्तान वहां पहुंचकर अपने बेटे के बारे में पूछते हैं। इतने में उनका बेटा अब्दुल कादिर भी वहां आ जाता है और अपने बाप से बहस करने लगता है कि एक और अखबार बंद करवा के आपको क्या मिला बाबा।
اس پر اس کی والدہ اسے کہتی ہے کیا تم نہیں جانتے کہ اس اخبار کی حمایت کون کرتا ہے؟ جس پر وہ جواب دیتا ہے کہ یقیناً جو سلطان کی حمایت نہیں کرتے۔ اس کے بعد سلطان عبدالحمید کہتا ہے کہ بیٹے بات میری حمایت کی نہیں ہے، یہ بات ہماری سلطنت کی خلافت کی ہے۔ اس کے بعد وہ اپنے بیٹے سے اخبار مانگتا ہے اور کہتا ہے کہ اس میں لکھا ہے کہ خلافت کا کوئی اختیار نہیں رہا، ہندوستان کے مسلمان برطانوی راج کے مطابق زندگی گزار سکتے ہیں، اور کہتا ہے کہ ایک ان پڑھ مسلمان بھی جانتا ہے کہ وہ جوتوں کے ساتھ مسجد نہیں جا سکتا، لہٰذا میں جھوٹی تصویروں کے ذریعے ان کو معصوم ذہنوں سے کھیلنے کی اجازت نہیں دوں گا۔ تو اس میں آپ سمجھ گئے ہوں گے کس طرح پہلے قسط میں ہی سلطان کے خلاف سازشیں شروع ہو جاتی ہیں۔ اگلے سین میں جنرل محمود پاشا اور اس کا بیٹا بھی وہی اخبار پڑھ رہے ہوتے ہیں اور برطانوی خبر کا ذکر کرتے ہوئے پاشا کہتا ہے کہ برطانوی ہندوستان میں جامع مسجد بنوا رہے ہیں، تو اس کا بیٹا صباح الدین کہتا ہے کہ وہ لوگ ہر ایک کو مذہب کی آزادی دیتے ہیں اور سلطان کو برطانوی لوگ پسند نہیں، وہ سمجھتا ہے کہ مسجد صرف خلیفہ ہی بنوا کر دے سکتا ہے۔ اس لمحے ایک خاتون وہاں آتی ہیں اور تلخ لہجے میں کہتی ہے کہ اس خاندان میں کیا خرابی ہے۔ یہ سن کر وہ دونوں بوکھلاہٹ مارے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ محمود پاشا ہچکچاتے ہوئے کہتا ہے کہ ہمارا مطلب وہ نہیں تھا، بلکہ آپ کے خاندان نے تو ترکوں پر 6 صدیوں تک حکومت کی۔ پھر وہ سلطان عبدالحمید کی تعریفیں شروع کر دیتا ہے۔ اس دوران اچانک محمود پاشا خوشامدی انداز میں پھول پیش کر کے صوفے پر بیٹھ جاتا ہے، جس پر سلطانہ کہتی ہے کہ آپ جلدی سے اپنے مطلب کی بات کرو کہ آپ میرے بھائی سے کیا چاہتے ہیں، جس پر محمود کہتا ہے کہ یہ احمقانہ ہے، میں تو آپ کے بھائی کی خدمت کرنا چاہتا ہوں۔ اس پر زنیحہ پوچھتی ہے کس قسم کی خدمت؟ جواباً پاشا کہتا ہے کہ میں نے ریلوے کے بارے میں دن رات سوچا ہے، اگر آپ کے بھائی یہ منصوبہ مجھے سونپ دیں تو ہمارے ملک کو بہت فائدہ ہوگا۔ یہ بات سن کر وہ اپنے بھائی سے بات کرنے کے لیے مان جاتی ہے۔ اگلے سین میں عمر اپنے والد کو خدا حافظ کہہ کر باہر نکلتا ہے، اتنے میں اس کی ماں زینب کے ساتھ وہاں پہنچ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ عمر یہ دستانے لے لو۔ عمر کہتا ہے زینب اس کے لیے بہت شکریہ، جس پر زینب کہتی ہے کہ اس کی ضرورت نہیں۔ اگلے سین میں زنیحہ اجازت طلب کر کے سلطان کے پاس آ جاتی ہے اور سلطان ان سے حال احوال پوچھتے ہیں، جس کے بعد زنیحہ کہتی ہے کہ میری آپ سے ایک درخواست ہے کہ محمود پاشا چاہتے ہیں کہ آپ ریلوے کے منصوبے پر انہیں خدمت کا موقع دیں، وہ پہلے ہی اس کے بارے میں بہت کچھ جانتے ہیں۔ تو سلطان تحسین پاشا کو کہتے ہیں کہ محمود پاشا کو بلائیے، جس پر تحسین پاشا اور زنیحہ وہاں سے چلے جاتے ہیں اور محمود پاشا وہاں آ جاتا ہے اور سلطان کے سامنے بیٹھ جاتا ہے۔ سلطان عبدالحمید پاشا سے کہتا ہے کہ سنا ہے کہ تم اس منصوبے پر کام کرنا چاہتے ہو، جس پر محمود پاشا کہتا ہے جی ہاں سلطان، میں نے اس پر بہت محنت کی ہے، اور جلدی جلدی بولنا شروع کر دیتا ہے۔ اتنے میں سلطان کی نظر محمود پاشا کی ہاتھ پر پڑتی ہے، جس پر سلطان کہتا ہے کہ آپ کے ہاتھ پر اخبار کی سیاہی لگی ہوئی ہے، مجھے امید ہے تم ٹھیک کام کرو گے کیونکہ یہ منصوبہ بہت اہمیت کا حامل ہے۔ محمود پاشا کہتا ہے کہ میں یہ سمجھوں کہ منصوبہ مجھے مل گیا۔ سلطان ہاں میں سر ہلاتے ہیں۔ یہ دیکھ کر محمود پاشا شکریہ شکریہ کہتے ہوئے وہاں سے چلا جاتا ہے۔ دوسری جانب عبدالقادر کے ذہن سازی کے لیے صباح الدین اسے ایک اخبار لا کر دیتا ہے اور کہتا ہے کہ اس اخبار پر مکمل پابندی ہے، میں تمہیں اور بھی اخبار لا کر دوں گا۔ دوسری جانب محمود پاشا منصوبے پر پہلے ہی نظریں جمائے 2 لوگوں کو جا کر بتاتا ہے کہ یہ منصوبہ مجھے مل گیا ہے، جس پر وہ حیرت کا اظہار کرتے ہیں اور ایک کو وہ طنزاً کہتا ہے کہ تم خاتون کے لگائے ہوئے پاشا ہو، جس پر وہ آدمی بھڑک جاتا ہے۔ اگلے سین میں سلطان ایک نقشے پر اپنے اہم وزیروں سے مشاورت کر رہے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ 2 چیزیں جو ہمارے ریلوے کی حفاظت کریں گی، ایک ایمان کی روشنی اور دوسرا ترک ستارہ۔ اتنے میں ایک خوبصورت لڑکی ریلوے اسٹیشن پر آتی ہے اور عمر کے ساتھ گھوڑے پر سوار ہو جاتی ہے۔ اس دوران تھیوڈور ایک کمرے میں داخل ہوتا ہے اور اسے ایک لڑکی بتاتی ہے کہ جس ٹیلی گرام کا آپ کو انتظار تھا وہ محمود پاشا کو مل گیا ہے۔ پھر ایک خط پڑھ کر تھیوڈور کہتا ہے کہ اس نے کر دکھایا اور ریلوے کی بھاگ دوڑ سنبھال لی ہے، جلدی سے نقشے محمود پاشا کو بھجوا دو، جس پر لڑکی کہتی ہے کہ وہ میں پہلے ہی بھجوا چکی ہوں، جس پر تھیوڈور کہتا ہے کہ اف، ہمیشہ کی طرح تم پہلے ہی خط پڑھ لیتی ہو۔ یوں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔